जुम्मे के दिन आज मस्जिद से नमाजियों से वैक्सीन लगाने की अपील की गई। इमाम और मौलाना जाहिद रजा कादरी ने मस्जिद पंजाबियों में जुमे की नमाज से पहले लोगों से वैक्सीन को लेकर फैलाए गए अफवाहों पर ध्यान न देने और वैक्सीन लगाने की अपील की। मौलाना ने कहा कि शरीयत से भी देखा जाए तो वैक्सीन से कोई नुकसान नहीं है। हिंदुस्तान की हुकूमत ने इतना पैसा खर्च कर डॉक्टर्स की मेहनत के बाद वैक्सीन बनाकर जो अपनी जिम्मेदारी पूरी की है, वह बीमारी फैलने के लिए नहीं बल्कि हम सब की हिफाजत के लिए वैक्सीन बनवाई है। इसीलिए अपनी बारी आने पर वैक्सीन जरूर लगवाएं और कोरोना बीमारी के खात्मे में अपना योगदान दें। इटावा में आज जुम्मे के दिन मस्जिद पंजाबी से मस्जिद के इमाम और मौलाना जाहिद रजा कादरी ने नमाजियों से वैक्सीन को लेकर फैलाए जा रहे अफवाहों पर ध्यान न देने की अपील की। साथ ही मौलाना ने कहा कि हुकूमत हिंद ने सभी डॉक्टर की मदद से जो वैक्सीन बनवाई है, इसका फ़ायदा सभी को उठाना चाहिए और शरीयत के तौर पर भी देखा जाए तो वैक्सीन से कोई हर्ज नहीं है। खास तौर पर मौलाना ने ऐसे लोगों से अपील की जो मुस्लिम समुदाय को वैक्सीन के नाम पर बदनाम कर रहे हैं। मौलाना ने कहा कि पहले भी हिंदुस्तान में पोलियो जैसी कई बीमारियां आईं, लेकिन उनका टीका लगने के बाद वह जड़ से ख़त्म हो गईं। इसी तरह कोरोना का भी इलाज टीके से किया जा सकता है और आने वाली तीसरी लहर पर भी काबू किया जा सकता है। इसलिए सभी मुस्लिम समुदाय के लोग अपनी बारी आने पर वैक्सीन जरूर लगवाएं। में ध्यान ना दें, बल्कि आप हजरात की जब बारी आए तो अपनी अपनी बारी पर वैक्सीन लगाने की कोशिश करें। ये हम सब के लिए फ़ायदे के लिए हिंदुस्तान की हुकूमत की जो जिम्मेदारी थी, उस जिम्मेदारी से सुबरदोशी हासिल करने के लिए उन्होंने ये एहतमाम किया है। उनकी बातों पर आप हजरात ना आए, बल्कि आप हजरात वैक्सीन लगवाने की कोशिश करें। अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत फरमाए और हम सबको अफवाहों से भी बचने की तौफीक अता फरमाए। हमालिना इल्लल्लाह। और वैसे तो हर दवाओं का जो इस्तेमाल होता है तो फायदों ही के लिए होता है। ये और बात है कि कभी कभी वो दवाएं रिएक्शन कर जाती हैं तो उसमें भी नुकसानात के इम्कान होते हैं। उसी तरह से वैक्सीन हो तो किसी को अगर नुकसान पहुंचा भी है, बीमारियां ज़्यादा फैलने का खतरा है और मुश्किलात ज़्यादा इसमें है। तो मैं आप तमामी हज़रात से बिलखुसूस और तमामी हिंदुस्तानी आवाम से बिलउमूम जो है वैक्सीन का इस्तेमाल कीजिए ताकि बीमारी से हम लोग महफूज रह सकें। और शरीयत इस्लामिया ने भी इसको मना नहीं किया है। हाँ, इतना ज़रूर है कि अगर किसी को सर्दी ज़ुकाम या बुखार है तो कुछ दिन के लिए वो मौकूफ़ कर दें और जब वो ठीक हो जाए तो उसके बाद हज़रात, आप तमामी हज़रात को ये अच्छी तरह से पता है कि कोरोना मर्ज़ पूरे हिंदुस्तान ही नहीं बल्कि पूरी कायनात में फैला हुआ है। इसके ताल्लुक़ से हर मुल्क वाले इसके तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर अक़दाम अपना रहे हैं। उसी के ताल्लुक़ से ये है कि सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क का एहतमाम करना, उसके अलावा वैक्सीन जो इंजेक्शन की शक्ल में तैयार की गई है, ये माहिरीन डॉक्टरों ने अपनी मेहनत व मुशक्क़त और बड़ी जिद्दोजहद के साथ इस वैक्सीन को तैयार किया है ताकि इस वैक्सीन को लगाने के बाद हर इंसान इस वबाई बीमारी से बचा रहे। लेकिन इसके ताल्लुक़ से बार बार अखबारों में और सोशल मीडिया में ये लोग अफवाह फैलाने की कोशिश करते हैं कि इससे बीमारियां ज़्यादा फैलने का ख़तरा है और मुश्किलात ज़्यादा इसमें है। तो मैं आप तमामी हज़रात से बिलखुसूस और तमामी हिंदुस्तानी आवाम से बिलउमूम गुजारिश कर रहा हूँ कि आप लोग अफवाहों में ध्यान ना दें। ये कुछ लोग जो अफवाहें फैला रहे हैं उस पर ध्यान देने की कतई ज़रूरत नहीं है, बल्कि आप हज़रात जो है वैक्सीन का इस्तेमाल कीजिए
تاکہ بیماری سے ہم لوگ محفوظ رہ سکیں. اور شریعت اسلامیہ نے بھی اس کو منع نہیں کیا ہے. ہاں اتنا ضرور ہے کہ اگر کسی کو سردی زکام یا بخار ہے تو کچھ دن کے لیے وہ موقوف کر دیں اور جب وہ ٹھیک ہو جائیں تو اس کے بعد اس کو استعمال کر لیں. اس میں فائدے زیادہ ہیں اور نقصانات کے امکانات بہت کم ہیں. اور ویسے تو ہر دوا میں دواؤں کا جو استعمال ہوتا ہے تو فائدوں ہی کے لیے ہوتا ہے. یہ اور بات ہے کہ کبھی کبھی وہ دوائیں ریئیکشن کر جاتی ہیں تو اس میں بھی نقصانات کے امکانات ہوتے ہیں. اسی طرح سے وہ ایکشن ہے تو کسی کو اگر نقصان پہنچا بھی ہے تو وہ ایسا نہیں ہے کہ سب کو نقصان پہنچتا ہے بلکہ فائدے اس میں 98% ہیں تو 2% نقصان کے امکانات ہیں. آپ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ آپ حضرات افواہوں میں دھیان نہ دیں بلکہ آپ حضرات کی جب باری آئے تو اپنی اپنی باری پر ویکسین لگانے کی کوشش کریں. یہ ہم سب کے لیے فائدے کے لیے ہندوستان کی حکومت کی جو ذمہ داری تھی اس ذمہ داری سے سبکدوشی حاصل کرنے کے لیے انہوں نے یہ اہتمام کیا ہے. اور بڑے بڑے طبیبوں اور حکیموں اور ڈاکٹروں کا سہارا لے کر ان کی خدمات لے کر یہ کام انہوں نے کیا ہے. اور افواہوں کی جو پھیلا رہے ہیں ان کی باتوں پر آپ حضرات نہ آئیں بلکہ آپ حضرات ویکسین لگوانے کی کوشش کریں. اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے اور ہم سب کو افواہوں سے بھی بچنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ. تو ابھی آپ نے ممبر سے اپیل کری ہے. ایک سوشل میڈیا پر ایک میسیج بھی بہت وائرل ہو رہا ہے. مسلم کمیونٹی کو بدنام کیا جا رہا ہے کہ ویکسین نہ لگوائیں. شرعی طور پہ ویکسین کو لے کر کے کیا رائے اتفاق رکھتے ہیں؟ دیکھیے شرعی طور پر تو ویکسین لگوانے میں کوئی حرج نہیں ہے اور میں نے مفتیان کرام سے بھی مشورہ کیا. بالخصوص ففون شریف کے سجادہ نشین حضرت علامہ سید اختر میاں صاحب قبلہ سے بھی مشورہ کل کیا تھا. مفتی ابو طالب صاحب سلطان پوری سے ان سے بھی مشورہ کیا. دیگر مفتیان کرام سے ہم نے مشورہ کیا تو سب نے یہی کہا کہ شرعی طور پر ویکسین لگوانے میں کوئی حرج نہیں ہے. اور جو لوگ افواہیں پھیلا رہے ہیں یہ ان کی غلطی ہے. افواہیں بالکل نہیں پھیلانا چاہیے اور شرعاً بالکل جائز ہے. قطعی کوئی کسی قسم کی کوئی جو ہے اس میں شرعاً کوئی منع نہیں ہے. اور میں تو اپیل کروں گا کہ آپ حضرات جو ہیں جو جتنے بھی لوگ ہیں سب کے سب ویکسین لگوائیں. اس میں کوئی حرج نہیں ہے. تو بیماری پھیلی ہے وبا پورے دیش میں ہے, پورے ملک میں پھیلی ہوئی ہے. اس کو ختم کرنے کے لیے دیکھیے اس کو ختم کرنے کے لیے حکومتی تدابیر جو ہو رہی ہیں وہ یہ کہ سب سے پہلے تو سوشل ڈسٹینسنگ یہ سب کو اپنانا چاہیے. اس کے علاوہ وہ ماسک کا جو ہے سب کو استعمال کریں. اس کے بعد تیسری بات یہ کہ ویکسین جو بڑے بڑے ڈاکٹروں نے اس کو اپنی جد و جہد اور محنت و مشقت سے اس کو تیار کیا ہے اور حکومت نے اپنی ذمہ داری کا ثبوت دیتے ہوئے اس کو تیار کروایا ہے. اور حکومت چاہ رہی ہے کہ سب کے سب لوگ اس کو لگوائیں تاکہ آنے والے جو وقت میں جو بیماریاں اور پھیلنے کا اندیشہ ہے تو اس سے محفوظ رہنے کے لیے اس کا استعمال کیا جا رہا ہے. تو یہ بھی اچھا قدم ہے, یہ بھی بہتر ہے. اس کو کرنا چاہیے, ہر آدمی کو ویکسین لگوانا چاہیے. اور اس سے پہلے بھی کچھ بیماریاں ایسی پیدا ہوئی تھیں جیسے پولیو وغیرہ ہیں یا اور دیگر بیماریاں ہیں, اس کے لیے بھی جو ہے انجیکشن کا استعمال کیا گیا, لوگوں نے استعمال کیا, اس سے دھیرے دھیرے بیماری کا خاتمہ ہوا. جس طرح سے پولیو یا اور دیگر بیماری کا رفتہ رفتہ خاتمہ ہوا ہے ویسے ہی امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی اس ویکسین کے ذریعے سے بھی جو ہے اس بیماری کورونا مرض کا دھیرے دھیرے خاتمہ ہو جائے گا. اور اس سے ایک فائدہ یہ ہوگا کہ جو ویکسین لگوا لے گا اس کو اگر دوبارہ کورونا ہوتا بھی ہے تو اس کا اثر اتنا نہیں ہوگا جتنا ویکسین لگوانے سے پہلے ہوتا ہے. دوسری بات یہ کہ ویکسین لگوانے والے جب سب لوگ دھیرے دھیرے لگوا لیں گے پورے ہندوستان میں تو اس بیماری کے کم پھیلنے کا اندیشہ ہوگا. اور لوگوں کو جو یہ خدشہ ہے کہ اس ویکسین کے ذریعے سے لوگوں کو نقصان ہوگا تو میں گزارش یہ کروں گا کہ اتنا خرچ کرنے کے بعد حکومت نے جو یہ ویکسین بنوایا ہے تو نقصان کے لیے تو نہیں بنوایا ہے بلکہ فائدے کے لیے بنوایا ہے. اور کوئی بھی دوا ہو اس میں اگر 98% فائدہ کا امکان ہوتا ہے تو 2%
नुकसान का भी इम्कान होता है। किसी दवा से अगर इंसान को फ़ायदा मिलता है तो उससे नुकसान का भी इम्कान होता है। सिर्फ वैक्सीन नहीं बल्कि दूसरे दवाओं में भी ये मसला है। तो मैं गुजारिश करूँगा कि जो अफवाहें सोशल मीडिया या दिगर अखबारात के ज़रिए से लोग फैला रहे हैं, मैं उनसे गुजारिश करूँगा कि आप फैलाएं नहीं। और मैं जुमला अवामुन्नास से बिलखुसूस आम्मतुल मुस्लिमीन से गुजारिश करूँगा कि आप हज़रात अफवाहों में ध्यान न दें, बल्कि अव्वल फ़ुर्सत में वैक्सीन लगवाने की ज़हमत करें ताकि इसके ज़रिए से हम आने वाली बीमारी से महफूज रह सकें।